अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नॉवल का पार्ट नंबर 3 स्टार्ट करते हैं। ब्लैक टी शर्ट ट्राउजर पहने हुआ बालकोनी में खड़ा हुआ न जाने कब से सिगरेट पिए जा रहा था। बाल बिखरे से माथे पर पड़े हुए थे, बुरी आंखें बुरी तरह से लाल हो रही थी। आखिरी कश लेते सारम ने बचे हुए सिगरेट को नीचे फेंकते पाँव तले रोंदा था। फिर इधर ही रखे हुए काउच पर आकर बैठ गया था। वो ये सब काफी देर से कर रहा था, मगर सुकून मिलने के बजाय और बेसुकूनी चाह रहे थे। जानता था तुम मेरी नहीं हो, मगर आज तुम्हें किसी और के साथ देखा तो देख नहीं गया। वो आंखें मूंदे हुए दर्द से भटकते हुए सागर दोनों हाथों में गिराए खुद से बड़बड़ाया था। तुमसे मोहब्बत होती तो भी तुम्हें किसी और के साथ देखना तकलीफ दे होता। ये इश्क क्यों हो गया मुझे तुमसे? क्यों तुम रूम में बस गई हो? उसके सामने वही पल घूम गए थे जो उसकी दुनिया घुमा कर आ गए थे। हुरिया, जल्दी चलो। हम दरवाजा खोलते वो जैसे ऑफिस में एंटर हुआ था, बाकी के लफ्जों का बेदर्दी से कत्ल हुआ था। वो एक हाथ हैंडल पर रख के साकत सा हो गया था। जमान उसके चेहरे पर झुका हुआ था, एक हाथ ग्लास वाला पर, दूसरी उसकी कमर पर रखा हुआ था। अब्बास पर दोनों होश में आते। हुरिया की बंद आंखें पल में खुलती हुई सारम पड़ गई थी। जमान अब्बास पहचान गया था जब मुस्कुराते हुए हुरिया को देखा। फिर वजी चेहरे पर दिलफरेब मुस्कुराहट से जाए पीछे मुड़ा था। जलते दिल पर जैसे पानी फिर गया था। हुरिया ने एक सर्द निगाह जमा पर डालते उसे खुद से दूर किया था। हजर तो वो भी हो गई थी। सुरह व सफेद रंगत अब सुरह ही लग रही थी। हलक ताक करती वो आगे बढ़ती, चेहरे पर हाथ फेरते वह सुकून से अब दोनों को देख रहा था। उसे सारम की हालत सुकून दे रही थी। वो क्या हुआ, कहीं जाना था? एक हाथ से बाल कान के पीछे करती वह बामुश्किल बोल थे। सारम ने हाली बेरान सी नजरें उसके खूबसूरत चेहरे पर टकाई थी जो उसे कुछ कदम के फासले पर खड़े थे। उससे होती हुई नजरें जमान हील पर गई थी जो दिल जनाब देने वाली मुस्कुराहट के साथ उसे देख रहा था। वह सारम का दिल सच में जल रहा था, बड़ी बुरी तरह से। इतना के दरकने में मुश्किल हो रही थी। सांसें मदम इतनी थी कि उनके दरकने पर गुमान हो रहा था। हाँ, वो जाना नहीं, नहीं, कहीं नहीं जाना। बेरबस से जुमले बोलते ठंडा पड़ता हुआ हाथ हैंडल पर उठाए वो उल्टे कदमों वापस लौटा था। लाख रोकने के बावजूद वह आंखों को नम होने से रोक नहीं पाया था। सारा वो धीरम से बड़बड़ाई थी। उसे पता था सारा मुझसे चाहता है और अभी उसे तकलीफ हुई थी। वो उसे तकलीफ तो नहीं देना चाहती थी जिसने उसे तकलीफ से निकाला था, जिसने उसे मौत के मुंह से निकाला था, मगर वो उसे तकलीफ दे गए थे। आज और वे भी वहीं से कंटिन्यूस करते हैं। जमान ने उसे इधर ही खड़ा देखते हुए शरारत अमीर लहजे में कहा था, साथ ही टेबल पर बैठ गया था। तुम? वो पल में पीछे मुड़ती। इसे फिलहाल तो जमान जहर लगा था, तभी तकरीबन चिल्लाई थी, निकलो यहाँ से। मैंने कहा निकलो। पल में फासला खत्म करते उसके सर पर पहुंची, उसके बाजू से पकड़ते तकरीबन घसीटते हुए बोली, शोहर हूँ, थोड़ी तो इज्जत करो। दरवाजा तक पहुंचते उसने हूर की तरफ आंख विंक करते हुए कहा था, तुम शोहर हो, यही सबसे बड़ी सजा है। तलह लहजे में कहती उसने पल में दरवाजा बांध किया था। दोनों हाथों की मुट्ठियां बीचे वो बंद दरवाजे को देख रहा था। हुरिया का तलह लहजा उसे बर्दाश्त नहीं हो पा रहा था। तुम दोनों यहाँ पर क्या कर रही हो और ये क्या हालत बनाई हुई है? 11 साल मीर आली ने अफाफ और जारम को देते सख्त लहजे में पूछा था। ग्रेश वाक में इस पाने उन दोनों को देख रहा था। साथ ही 11 साल जमान, 10 साल इलाफ और 10 साल साहिल भी खड़े थे। यारम अफाफ और माहिल की काफी दोस्ती थी, जबकि मीर आली, समान, इलाफ और साहिल आपस में दोस्त थे। मलाइका चूंकि कम ही आती थी बड़ी हवेली, इसलिए उसकी दोस्ती ज्यादा गहरी किसी के साथ ना थी। साथ ही उसकी मलाइका को बहुत ही पसंद था। वो सब की आती, सबसे मिलजुल जाती थी, मगर छोटी सी उम्र में उसे अफाफ से अजीब सी चिढ़ थी। आज भी वो बड़ी हवेली आई हुई थी, मगर अफाफ की वजह से वो किसी के साथ खेलने नहीं आती। उसकी वजह से माह भी हवेली में ही रह गए थे। बाकी सब मामूल के मुताबिक शाम होते ही नदी के किनारे खेलने आ गए थे, मगर नदी के ज्यादा करीब जाना इन सबको मना था और हया रखने की जिम्मेदारी मीर आली की थी। क्योंकि वह सबसे बड़ा भी था, उसकी तबीयत कुछ सहत भी थी, इसलिए सब बच्चे उसे थोड़े दब कर रहते थे। अब आली, समान, इलाफ, साहिल, जामन तो उन्हें दह पर चढ़े हुए थे। इसी दौरान बला की शरारती अफाफ सबको चकमा देती नदी के पास पहुंच गई थी और उसके पीछे जारम भी आ गया था। जब थोड़ी देर बाद उन्हें अफाफ और जारम ना नजर आए तो वो परेशान होते दरख्त से उतरे थे, मगर कुछ आगे जाते उन्हें अफाफ की चीखें सुनाई दी। वो चारों घबराते हुए नदी के पास पहुंचे थे। इन चारों को जहां सही सलामत देखकर सुकून मिला था, वहीं पर उनकी हालत पर गुस्सा भी आया था। मीर लाला, जाम ने हमें पानी में दिखा दिया और पाँव फिसला तो खुद भी गिर गए। अफाम ने जब अपनी शामत आती देखी तो जट पानी से बाहर निकलती जाम की तरफ इशारा करती मसनू आंसू लाते हुए बोले थे। जाम ने गड़बड़ाकर पहले अफाफ और फिर मीर आली को देखा था। और तुम दोनों यहाँ पर क्यों आए? आली ने दोनों हाथ से निभा बांधते हुए पूछा था। वो क्या, पूरा गाँव ही अफाफ की चालाकियों से वाकिफ था। वो किसी सूरत भी अपनी गलती नहीं मानती थी और जो साथ होता था उस पर भी सारा इल्जाम लगा देते थे। बच्चों में सबसे छोटी होने की वजह से सबकी लाडली थी, थोड़ी छूट उसे यहाँ मिल जाती थी। और फिर मीर आली की भी वो लाडली थी महाम की तरह, इसलिए हमेशा शामत मुकाबले की ही आनी होती थी।
वो आली, याम ने कहा था कि ज्यादा पानी में नहीं लेकर जाएगा, बस इसलिए मैं आ गई, वरना मुझे पता है आपने बाबा साईं ने मना किया हुआ है। याम ने सफाई में कुछ कहना चाहा, मगर इधर भी आफाफ ने अपना पत्ता साफ कर लिया था। इन पांचों के साथ साथ आफाफ ने खुद को दाद दी थी, मगर सिर्फ दिल में। बाकी वो पांचों छोटे पैकेट को देख रहे थे। अच्छा बस करो, शाम बहुत हो रही है, अब जल्दी हवेली चलो। एक नजर यारम और फिर आफाफ पर डालते सख्त लहजे में कहते हुए आफाफ का हाथ पकड़कर उसे साहिल के करीब किया था। यारम भी मुनू के जाविये बनाते हुए आफाफ को देखते हुए बाहर आया था। बाकी साहब भी इधर उधर से अपनी चीजें उठाते वापसी के लिए तैयारी करते। उनसे अनजान ये इनकी खूबसूरत बचपन की आखिरी मुलाकात थी। वो दुपट्टा संभाली हुई सीढ़ियां चढ़ रही थी कि ऊपर तेजी से उतरते हुए फुलादी वजूद से बुर्तन से टकरा गए। उससे पहले कि वो सर से बल गिरती हुई मीर आली ने पाल में उसे सहारा देते गिरने से बचाया था। स्किन शलवार कमीज पहने, कांधे पर चादर डाले, बाल माथे पे बिखरे, वो मलाइका को ही देख रहा था। मलाइका जिसे लग रहा था आज गिर ही जाएगी, मगर अगले ही पल किसी की मजबूत गिरफ्त में खुद को पाती पल में पहचान गई थी। इस महसूस खुशबू को, इस एहसास को जिसे उसने तब से चाहा था जब चाहने का मतलब तक ना जानती थी। और अब तो वह मगरूर शख्स उसका इश्क बन गया था। उसे हर हाल में चाहिए था। उसकी जरा सी कुर्बत उसे पागल कर देती थी। अभी भी मुंतशिर होती सांसों को बामुश्किल संभालती वो बिना नजरें उठाए हुए आगे बढ़ती। आलिफ जो कब से उसे देखता किसी गहरी सोच में था, आगे जाता देखकर होश में आया। उसे बाजू से पकड़ते लंबे लंबे कदम उठाता ऊपर आया था। मलाइका ने बामुश्किल अपने कदमों से कदम मिलाए थे। हैरत से उसकी कसरती पुष्ट को देख रही थी, जिसे अचानक ही न जाने क्या हो जाता था। लाउंज में आकर उसे सोफे पर बिठाया तो साथ ही कुछ फासला खुद भी बैठ गया था। वो अपनी लाल होती कलाई को देखते थे, पेशाता ही आंखें नम हो गई थी, मगर जल्द ही कंट्रोल भी कर गए थे। मां बता रही थी कि तुम भी उसके साथ शहर में एडमिशन लेना चाह रही हो। जमीन को घूरता वाम से लहजे में बोला था। मलाइका ने चौंक उसको देखा था। जी। यह क्लब से जवाब देकर नजरें दोबारा क्लाई पर डाली थी, जो अब दोबारा सही हो रहे थे। क्यों? लहजा अब भी वैसा ही आम था। एक दफा फिर वो चौंकी थी। मुझे पढ़ने का शौक है। अब की नजरें उसके चेहरे के तासा जांचने की तगो में लग गए थे। आली ने एक नजर उसे देखता था और वो भी उसे देखती थी। मैं अम्मा साईं और फूफा साईं के घर भेजूंगा जल्दी ही। उसके खूबसूरत चेहरे पर नजरें जमाए वह नरम लहजे में बोला था। क्यों? दिल बेसाता धड़का था। क्योंकि मैं चाहता हूँ शहर जाने से पहले तुम मेरे निकाह में आ जाओ, फिर रुखती कुछ अरसे बाद कर लेंगे। वो बिल्कुल आराम से बोला था। मलाइका का दिल कानों में गूंजने लगा। उसे जरा उम्मीद नहीं थी कि आली इतनी स्ट्रेट बात करेगा या करेगा भी। अब अचानक उसे कोई भी जवाब नहीं बन पा रहा था। आप क्यों निकाह करना चाहती हैं मुझसे? हाथों की उंगली को मरोड़ती वो अटक अटक का बामुश्किल बोलती। इस बार चौंकने की बारी आली की थी और उसने चौंक कर मलाइका को देखा था। वो खुद भी नहीं जानता था कि वो क्यों उससे निकाह का हवाश मानता, या उसने कभी जानने की कोशिश नहीं की थी। क्या आप मुझसे मोहब्बत करते हैं? काफी खामोशी के गुजरे लम्हे गुजर जाने के बाद मलाइका ने दोबारा सवाल किया था। आपकी नजरें उसके चेहरे पर थी। दिल को धूल की मानत पीट रहा था, मगर बज़ाहिर वो काफी नॉर्मल लग रही थी। मोहब्बत? वो बहुत ही धीरे से बड़बड़ाया था। पहले सवाल की तरह इस सवाल का भी जवाब नहीं था, या शायद था। नहीं, मगर वो दे नहीं सका था। लब बोलने के लिए खुले थे, मगर अल्फाज से पहले महम कहीं से निकल आई थी। उसने दोबारा लब सी लिए थे। मलाइका को कम से कम इस वक्त महम का आना जहर लगा था। अरे, आप दोनों यहाँ हैं? बाबा साईं जरूरी बात के लिए सबको नीचे बुला रहे हैं, महम ने आते साथ ही ऊंची आवाज में बोला था। और आली के बाद महम और मलाइका भी नीचे की तरफ चल पड़ी, मगर एक सवाल अधूरा रह गया था। हफ्ते से ज्यादा गुजर गया था जैरम से हुई पहली मुलाकात, तो अब वो न चाहने के बावजूद भी जैरम को सोचती थी। वो इसी नदी के किनारे खड़ी जैरम को ही सोच रही थी जब अचानक ही किसी ने उसे बाजू से पकड़कर थोड़े दूर दराज के साथ ही पिन किया था। वो चिल्लाना चाहती थी, मगर होंठों पर रखे मजबूत हाथ की वजह से आवाज घुट गई। वो हैरत से अपने सामने खड़े हुए जारम को देख रही थी। ये क्या कर रही हैं? पागल हैं? दूर हटें। उसके हाथ हटाने पर ही वो यकदम बोली थी। मुझे नहीं पता पागल हूँ या दीवाना। जब तुम्हें देखता हूँ कुछ पल सांसें रुक जाती हैं और फिर इतनी तेजी से दरकती हैं कि जैसे आहरी हो। शायद मैं तुम्हारा असीर हो गया हूँ। उसके कान के पास झुकते वो बोझल सरगोशीनुमा आवाज में बोला था। दिव्या साथी से आंखें मूंदे गहरे सांस ले थी। चेहरा लाल अंगारा हो गया था। ऊपर से जारम इतना करीब था, उसकी जान पर आई हुई थी। दिल तो जैसे कानों में गूंज रहा था। यारा, हमें कोई यहाँ देख लेगा। बाबा साईं को पता चल गया हम आपसे मिल रहे हैं, प्लीज हटें और जाएं। हॉर्न्स आंखें मूंदे वो ठहर ठहर के बोल रहे थे। यारम की बोझिल नजरें उसके कपकपाते लबू पर अटक सी गई थी। लबू से होती हुई स्याह दिल पर आ गई थी। दिल में एक हवाई सी जागी थी इस जानलेवा दिल को छूने की। उसने बेहतियार होते हुए दरअसल से अपना हाथ हटाया था और उसके चेहरे के करीब लाया, मगर फिर रुक गया।
ہاتھ کی مٹھی بناتے ہوئے اس نے نیچے کی تھی اور پھر اپنا چہرہ اس کے چہرے کے قریب کیا. تم میری مانگ ہو اور تم جانتی ہو ہمارے ہاں مانگ عزت ہوتی ہے. تم میری عزت ہو مگر میری نہیں ہو. تمہیں پورے خاندان سے ڈر لگ رہا ہے اور مجھے خود سے کہ کہیں میں دل کے کنٹرول میں نہ آ جاؤں. آ گیا تو تمہارے علاوہ سب کچھ بھول جاؤں گا جو تمہارے لیے اچھا نہیں ہے. اس کے چہرے پر نظر جمائے وہ گھمبیر لہجے میں بہت ہی دھیمی آواز میں بولا تھا. دیبیا نے اپنی بلو بڑی بڑی خوبصورت آنکھیں پل میں کھولی تھی. یارم اس کو دیکھ رہا تھا. اس کے سیاہ آنکھوں میں جذبات کا سمندر دیکھتے ایک پل کو یارم ڈر سا گیا تھا. سانسوں کی تپش چہرے کو جھلسا رہی تھی. اس نے اپنے دونوں ہاتھ اس کے سینے پر رکھتے اسے پیچھے کیا تھا. ان سب میں نظریں اب اس کے سینے پر رکھے ہوئے اپنے ہاتھوں پر آ جمے تھے. اس کے سرخ پڑتے چہرے سے نظر ہٹائے اس کے سفید نازک ہاتھوں پر گئے تھی. فاصلہ قائم کرتے اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے مضبوط ہاتھوں کے گرد میں لیا تھا. چہرے پر دل فریب سے مسکراہٹ رقص کر رہی تھی. نہیں جانتا کیسے مگر تم میرے لیے ضروری ہو گئی ہو اور شاید مجھے تم سے عشق ہو گیا ہے. اس کے دونوں ہاتھوں کی لکیروں کا باغور دیکھتا وہ بہت ہی دھیمی آواز میں کہتا اسے ساکت کر گیا تھا. یار بابا سائن کبھی نہیں مانیں گے. وہ میری شادی زین سے کروانا چاہتی ہیں اور زین کے پیرنٹس سنڈے کو حویلی آئیں گے مجھ سے ملنے. اس کا اتنی جلدی اور واضح اظہار سنتی وہ ساکت ہوئی تھی مگر جلدی ہوش میں آتی خشک پڑتا حلق ترک کرتے ہوئے بولتے. بلو آنکھوں کا مرکز یارم کا چہرہ تھا جس کے تاثرات پل میں بدلے تھے. جہاں پہلے خوبصورت محبت کے تاثرات تھے اب وہاں پر وحشت سی چھا گئے تھے. پورے چہرے سے ساتھ ہی آنکھیں بھی لہو چھلکنے لگی تھی. اس کی کمر پر ہاتھ ڈالے اسے پل میں اپنے قریب کیا تھا. گرد اتنی سہتی کہ دیبیا کے منہ سے بے احتیاطی سسکی نکلی تھی. وہ آنکھیں پھاڑے یک ٹک یارم کے بدلتے اور خوفناک تاثرات کو دیکھتے تھے. ننھا سا دل جیسے کسی نے مٹھیوں میں جکڑا تھا. کوئی چیز جب یارم ہیل کی نظر میں آ جاتی ہے تو اس پر پھر کسی دوسرے کا حق نہیں رہتا. اس کا اپنا بن ہے اور تم تو پھر بھی میری مانگ میرا عشق ہو. تمہاری یا پھر کسی کی تم پر نظر گئی یا تمہارے ان خوبصورت لبوں سے میں نے کسی دوسرے مرد کا نام سنا تو یارم ہیل کے قہر سے کوئی نہیں بچا سکے گا. یاد رکھنا تم میری امانت ہو. خیانت کی یا کسی کو کرنے دی پھر میرا جو روپ دیکھو گی وہ ناقابل برداشت ہوگا تمہاری نازک جان کے لیے. اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے وہ عجیب دیوانگی و جنونیت سے بولا تھا. کمر اور بازو پر گرفت مضبوط تر ہوتے جا رہے تھے. پھر یکدم ہی اسے چھوڑا تھا اور اسے دور ہوا. الٹے قدم لیتا وہ جاتے جاتے رکا تھا اور دیبیا جس کے دور ہوتے سانس بحال کر رہی تھی اب اچانک اس کے رکتے اور پھر واپس آتا دیکھ کر دوبارہ سانس روک گئے تھے. وہ بالکل اس کے پاس پہنچ آیا تھا. ہلکا تھا اس کے کان کے پاس جھکتا وہ گھمیر سرگوشی نما آواز میں بولا تھا. تم پر سفید رنگ بہت ہی خوبصورت لگتا ہے. دل ابھی ہی بے قابو ہو رہا ہے. اس کی بند آنکھوں کے کھلنے سے پہلے ہی وہ لمبے لمبے ڈگ پڑتا ہوا دور ہوتا غائب ہو گیا تھا. سفید گٹن تک آتے فراق کے ساتھ ہی سفید کیپری پہنے بالوں کو ہائی پونی میں مقیم کیے ایک کاندھے پر بیگ کالج بیگ رکھے وہ جنی میں ڈال ہوئی تھی. آج اس کا فرسٹ ڈے تھا. چاروں طرف نظر گھمانے کے بعد وہ ایک طرف اپنے ڈپارٹمنٹ کی طرف بڑھتے. پوری یونی لوگوں سے بڑی ہر طرف شور و گل تھا. کوئی پڑھ رہا تھا تو کوئی گپوں میں مصروف تھا. وہ سب کو دیکھتی جا رہی تھی جب اچانک ہی وہ کسی سے ٹکرائے تھے. ایک ہاتھ ماتھے پر رکھی وہ سسکی تھی. تصادم اتنا زبردست تھا کہ ہاتھ میں پکڑی کچھ کتابیں اور موبائل گر گئے تھے. بیگ بھی بازو تک آ گیا تھا. آپ کو نظر نہیں آتا؟ پل میں ہوش آتی چیخی تھی. ساتھ ہی نیچے بیٹھے اپنا موبائل اٹھایا تھا. اس نے اب تک مقابلے کو دیکھنے کی زحمت نہیں کی تھی. چہرے ٹوٹی اسکرین دیکھ کر لال ہو گیا تھا. مجھے تو نظر آتا ہے میم. شاید آپ پہلی بار یونی آئی ہیں جب یہ پاگلوں کی طرح گھوم رہی ہیں. زمان ہیل جو اب تک مسکراہٹ اس کو دیکھ رہا تھا اب گھمیر آواز میں بولا تھا. جاہل انسان. فرسٹ ڈے آؤ گے تو ہی سیکنڈ ڈے آئے گا نا. اور اگر میں پاگلوں کی طرح آپ کو لگ رہی ہوں تو آپ کو چاہیے تھا کہ پاگل سے دور رہتے. جلدی جلدی چیزیں سمیٹتی وہ جلے ہوئے لہجے میں بولے تھے. وہ بس ٹک ٹکی باندھ اس کو دیکھ رہا تھا. دل کنٹرول سے نکل رہا تھا. وہ بھی نفرت کرتا تھا. اسے بدلہ لینے آیا تھا مگر وہ کھیل میں پہلے ہی ہار رہا تھا. چیزیں سمیٹتی وہ اوپر اٹھی تھی. پہلی نگاہی اس کی زمان ہیل پر گئی تھی اور پھر ادھر ہی ساکت ہو گئی تھی. سانسیں پل میں منتشر ہونے لگی تھی. وہ یک ٹک بس اسے دیکھے جا رہے تھے. کیا ہوا میم؟ اس کے یوں ہی کھڑے دیکھ کر زمان نے الاف کے چہرے کے سامنے چٹکی بڑی تھی. وہ جیسے ہوش میں آتی مگر نظریں اس کے چہرے پر تھی. اسے اپنا دل ڈوبتا ہوا نظر آیا تھا. وہ معصوم پہلی نظر میں دل ہار گئے تھے اس ظالم وڈیرے پر. ارے زمان تو ادھر ہے. میں پوری یونی میں ڈھونڈنے آیا. اور یہ کون ہے؟ سین یکدم کہیں سے کودا تھا. بازو زمان کے کاندھے پر پھیلائے وہ الاف کو دیکھ رہا تھا. کوئی نہیں ہے یہ. زمان نے جب کافی دیر اس کے بے باک نظر الاف کے وجود پر دیکھی تھی ناگواری سے بولا. ساتھ ہی اپنا کندھا دور کیا تھا. ہیلو بیوٹیفل. زین نے ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا تھا. وہ کچھ دیر اس کے بڑھائے ہوئے ہاتھ کو دیکھتی رہتی. پھر ایک نظر زمان کو دیکھا جس کی خون ہوا نظریں زین کے ہاتھ پر تھی. ہیلو. اس کے مضبوط ہاتھ سے اپنا نازک ہاتھ ملاتی وہ خوش دلی سے بولتی. ہاتھ میں پکڑے موبائل پر گرفت مضبوط ہو گئی تھی زمان ہیل کی.
वो लाल अंगारा होती हुई आंखों से इन दोनों की हाथों को देख रहा था। रगें तनी हुई वाजिया हो रही थी। आ जाओ, मैं तुम्हें तुम्हारी क्लास दिखाता हूँ। फर्स्ट डे है, वरना रैगिंग हो सकती है। उसे बाजू से पकड़ते तकरीबन घसीटते जैन से दूर किया था। इलाफ ने हैरत इस पागल शख्स को देखा था जो उसका बाजू अपनी सब गिफ्ट में लिए लम्बे लम्बे डंक पड़ता जा रहा था। वो तो चल रहा था मगर इलाफ को भागना पड़ा था उसके कदमों से मिलाने के लिए। ये है क्लास तुम्हारी, ज्यादा फ्री होने की जरूरत नहीं है किसी से, और हाथ को थोड़ा कंट्रोल में रखो। उसे तकरीबन क्लास में पटाने के अंदाज में छोड़ता, स्पॉट लहजे में बोलता, और इलाफ अपने बाजू को मसलती हुई हैरत से उसे देख रही थी। चेहरे पर मुस्कुराहट छा गए थे। बड़ी हवेली के सब अफराद लॉन्च में बैठे हुए थे। सब मुतजस्सिस से बात जाने की कोशिश में थे मगर हशमत हीर हमेशा की तरह सबको इंतजार की सुली लटकाए खुद सुकून से बैठा हुआ था। हाँ फौजा, तुम्हारा साईं नहीं आया? मोरे ने ही पहल की थी। नहीं मोरे, साईं का काम था इसलिए नहीं आ सके, फौजा बेगम ने नरम लहजे में कहा था। उन्होंने हनकोरा बड़ा था। फिर कुछ पल की खामोशी के बाद वो दोबारा बोलना शुरू हुए थे। देखो फौजिया, जिस तरह तुम हमारी बेटी हो, मलाइका भी हमारी बेटी है। वैसे तो ये फैसले करने का एहतियात तुम्हारे पास है मगर हमने फिर भी फैसला किया है कि हम मलाइका को अपने आली से ब्याह कर इस हवेली की बहू बनाना चाहती हैं। आली तुम्हारे सामने पला बड़ा है और मलाइका हमारे सामने। तुम्हारा क्या ख्याल है? मोए ने पूरी बात कहते फौजा बेगम की राय भी जानी चाहिए थी। कुछ पल वहां पर जैसे मौत सा सकूत आ गया। आली भी हैरत से सब देख रहा था। मलाइका जहाँ खुश थी वहीं वो भी हैरान थी कि आज ही तो आली ने बात की थी। मोरे, मुझे क्या मसला हो जाता है मगर फिर भी मुझे साईं और हवेली में बात करनी होगी। मैं कोई भी फैसला अकेले नहीं कर सकती। फौजिया बेगम ने खुद को नॉर्मल जाहिर करते हुए कहा था। हाँ हाँ, तुम पर कोई दबाव नहीं है, तुम अच्छे से बात कर लो, आखिर को तुम्हारी इकलौती बेटी है। सिक्र का गहरा कश लेते हशमत ने कहा था और साथ ही सोफे से उठते हुए आगे बढ़े थे। मलाइका के सर पर शफकत पड़ा हुआ हाथ रखते वो चादर कांधे पर सही करते बाहर की तरफ निकले थे। चेहरे पर मुस्कुराहट थी, अजीब सी मुस्कुराहट। मलाइका बच्चे, तुम्हें तो कोई मसला नहीं है ना? आखिर मरियम बेगम ने मलाइका से पूछा था। उसका चेहरा पल में लाल हो गया था। हया के खूबसूरत रंग काफी बहले लग रहे थे। आली के साथ साथ सभी उसे देख रहे थे। नहीं, यह क्लब से जवाब देती वो वहां से उठ गई थी। उसके साथ ही महा भी हंसते हुए उठ गए थे। माजी, तुम्हें शर्म नहीं आई? तुम सुंदर भाभी पर गंदी नजर रखे हुए थे। दोस्त थे तुम, कुछ दोस्ती का पास ही रखा होता। गुलजार ही तकरीबन चलाते हुए बोला था। गुस्से से उसका दिमाग फटने के दार पर था। अब भी उसका बस नहीं चल रहा था कि वो अपने सामने खड़े हशमत का गला घूरते मगर वो ये सिर्फ चाह ही रह सका था। चंद पाल को तो हशमत हिल भी घबरा गया था मगर जल्दी अपने असल में लौट आया था। कौन सी दोस्ती की बात कर रही हो? वो जिसे मैंने कभी माना नहीं। हशमत भी उसके सामने आते उसके अंदाज में चलाया था। वो दोनों ही इस वक्त हशमत के डेरे पर थे जहाँ पर इन दोनों के अलावा उनके मुलाजम ही थे। हशमत, हम हान हैं, हमारे लिए सबसे बढ़कर इज्जत होती है और तू इस पर वार कर रहा है। और तेरा गैरत को क्या हुआ है? वो किधर मर गई है गैरत जो तू अपने भाइयों जैसे दोस्त की इज्जत को मिला मेट करना चाह रहा है? ओ कुछ तो शर्म कर, कुछ होश ना के ना हो ले। गुलजार ही बेबसी व गुस्से से सही बोल नहीं सका था। उसे गुस्सा था, इंतहाई गुस्सा, मगर दोस्त के हाथों जो जख्म मिला उसके कांधे झुका गया था। वो पल में खुद को बुरा महसूस कर रहा था। हा हा हा, इज्जत को मिला मेट कब किया मैंने? और मैंने तो बस अपना हक चाहा जो हमेशा से दिलावर को मिल गया। तुम क्या, पूरा खानदान जानता है सुंदर को मैंने पसंद करता था। मैंने, मगर उसने क्या किया? हमेशा की तरह सुंदर पर भी अपना नाम लिखवा दिया। हमेशा मैं सब्र करो, मैं बेस्ट बेबस हूँ, मुझसे छीन ना जाए। मुझे किस्मत के आगे सर झुकाना चाहिए। मैं नसीब को मान लूं, मगर क्यों? हशमत हिल किसी का गुलाम है क्या जो उसकी किस्मत में सर झुकाना ही लिखा है? नहीं, मैं गुलाम नहीं हूँ। अब सबको हिसाब देना होगा हर हाल में। सुंदर को तो मैं पा ही लूंगा मगर इस दिलावर को भी मुझसे कोई भी बचा नहीं सकता। अब ऐसी मात दूंगा कि अपनी हार का गम भी नहीं मना पाएगा। हशमत नफरत से फनकारा था। मैं दिलावर को सब बता दूंगा, वो तुम्हें कभी कामयाब नहीं होने देगा। जब गुलजार हिल को यकीन हो गया कि वो नफरत की आग में चल पड़ा है और फकत लफ्जों से रोकना बेवकूफ़ी होगी तभी वो यहीं पर चलाते हुए बोला था। ठीक है, वो पल में माना था, मगर याद रखना सच का साथ दोगे तो झूठ से असेब डांग मार जाएंगे। मेरा साथ दिया तो हम मिलकर पूरे इलाके को अपनी सैर पर कालेंगे और इस दिलावर से बस छीन लेंगे। मगर दूसरी सूरत में अगर तुमने दिलावर का साथ दिया तो तुम्हें मेरे कहर से कोई नहीं बचा सकेगा। वो अपनी बात खत्म करता बाहर निकल गया था। बेलगाम गोरों को लगाम लगाना नहायत जरूरी होता है। गुलजार सिर्फ सोच कर रह गया था। फिर वो एक फैसला करता बाहर निकल गया। दिलावर को सच बताने का फैसला, ये जाने बगैर कि ये फैसला क्या क्या फैसले करने वाला था। वो तकरीबन भागते हुए कमरे में आई थी। आते साथ ही पट दरवाजा बंद करती इधर बैठ गई थी। वो इस वक्त अपने हवास में लेने लग रहे थे, वरना वो कभी हवास बहाता ना होते। शन्नो और सुंदर बेगम ने उसे कई आवाजें लगाई थी मगर वो सुनती तो ना।
اس کی سانسیں منتشر تھی، جام کی باتیں، اس کی سانسوں کی تپش، اس کی دلفریب مہک اسے اب بھی اپنے آس پاس محسوس ہوئی تھی۔ نہیں، میں اس راستے پر نہیں چل سکتی۔ ادھر ہی بیٹھے بیٹھے وہ خود سے بڑبڑائے تھے، مجھے جام کو روکنا ہوگا۔ بابا سائیں یا لالا سائیں میں سے کسی کو پتا چلا تو وہ ایک دفعہ پھر سے ٹوٹ جائیں گے اور میں نہیں سہ سکوں گی۔ وہ اب شیشے کے سامنے آ گئی تھی اور رنگ اب بھی فقط تھا، سانسوں میں جام کی خوشبو اب بھی اس سے آ رہی تھی۔ میں لالا سائیں کو بتا دوں گی، وہ میرا ساتھ دیں گے۔ ہاں، وہ میرا ساتھ دیں گے۔ شیشے میں ابھرتے ہوئے اپنے عکس کو غور سے دیکھتی وہ اٹل لہجے میں بولتے، مگر نہیں، لالا سے بات کرنے سے پہلے مجھے جام سے بات کرنی چاہیے۔ اس نے اپنی ہی بات کی نفی کی تھی۔ وہ مطمئن نہیں ہو رہی تھی، کسی نتیجے پر نہیں پہنچ پاتی۔ ایک طرف وہ سیل ہیل کو بتانا چاہتی تو دوسری طرف مان ٹوٹ جانے کا ڈر اسے روک رہا تھا۔ کیا کروں؟ وہ بیڈ پر آتی چت لیٹ گئے تھے۔ تو بس فیر رنگ بہت ہی خوبصورت لگتا ہے، کہیں دور سے اس کے کانوں میں سرگوشی گونجی تھی اور پھر وہ جام کی باتوں میں کھو سی گئی۔ جانا، وہ چلاتا ہوا اس کے پاس پہنچا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ گاڑی کا دروازہ کھولتی اسے ہاتھ روک دیا تھا اس نے۔ کون جانا؟ ہوریا نے پیچھے مڑتے ہوئے اسپاٹ لائٹ میں پوچھا تھا۔ رات کے سائے گہرے ہو گئے تھے اور وہ اپنی گھر کے لیے نکل رہی تھی جب سلمان نے اسے روکا تھا۔ میں نے تمہیں کہا تھا کہ میرے ساتھ جانا، اس کی بات کو سرے سے نظر انداز کرتے کہا تھا۔ پیاسی نگاہیں اس کے چہرے کا طواف کرتی، پیاس بجھنے کی بجائے بڑھ رہی تھی۔ میرے پاس فضول وقت نہیں ہے جو تم پر برباد کروں۔ دوسرے ہاتھ سے اسے دور کرنے کی کوشش کی مگر وہ ہلا بھی نہیں تھا، بلکہ گرفت اور سخت ہوئی تھی۔ شاید نہیں، یقیناً اسے ہوریا کی بات اور انداز بالکل پسند نہیں آتا۔ وہ کہاں عادی تھا اس لہجے کا، اور لہجہ بھی ہوریا کا۔ کافی عرصہ یہ ہو گیا ہے، میں رات کو سویا نہیں ہوں، نیند نہیں آتی، آ جائے تو حبابو سے ڈر کر اٹھ جاتا ہوں۔ وہ اب تھک گیا ہوں بہت، میں سونا چاہتا ہوں، مجھے سکون چاہیے۔ کچھ قدم کا فاصلہ طے کرتے اس کے بالکل پاس ہوتا وہ عجیب سے لہجے میں بولا تھا، ہاں۔ البتہ اس کی بری آنکھوں میں بے بسی واضح تھی۔ اس نے طب کا سلمان کو دیکھا تھا، اس کی تکلیف اسے محسوس ہو رہی تھی۔ اب وہ بھی نفرت کرنا چاہتی تھی اور کرتی بھی تھی، شاید پھر کیوں اسے درد ہوا تھا۔ بی جان گھر میں انتظار کر رہی ہوں گی، میں کہیں اور نہیں جا سکتی۔ بہتر کچھ قدم پیچھے لیتے وہ اب قدرے بہتر لہجے میں بولتے، نظریں وہ جھکا کے تھے۔ تو میں تمہارے ساتھ چلا جاتا ہوں۔ اس کی دور ہونے کو شدت سے محسوس کیا تھا مگر وہ کنٹرول کر گیا تھا۔ ہاتھ کی مٹھیاں بیچے اس نے اب کے قدرے سپاٹ لہجے میں بولا تھا۔ چونکا آس پاس دیکھتے ہوئے ہوریا نے گاڑی کا دروازہ کھولا تھا اور اندر بیٹھ گئی تھی۔ وہ بولی کچھ نہیں تھی، وہ اسے ہاں نہیں کہہ پائی تھی اور نہ کہنے کا جگر بھی نہیں تھا۔ تبھی وہ خاموش ہو گئی تھی۔ وہ لب بیچے گاڑی میں بیٹھ گیا تھا، دل میں ٹیسیں اٹھی تھی۔ دل اس کی اتنی بے روحی نہیں سہ پا رہا تھا۔ گاڑی دروازے کے پاس رکی، ہوریا باہر نکلی تھی اور دروازہ کھولتے دوبارہ گاڑی میں بیٹھتے گاڑی اندر گیراج میں کھڑی تھی۔ اس کے دیکھتے ہوئے وہ باہر نکلا تھا اور پھر ایک اور شدت سے یاد آئی تھی۔ سامنے کھڑی ریڈ اینڈ بلیک ہیوی بائک کو دیکھ کر پہلے ہی تڑپتا ہوا دل اور شدت سے تڑپا تھا۔ اس نے بے احتیاطی ہوریا کی طرف دیکھا تھا مگر وہ ہوتی تو نہ۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا گاڑی سے ٹیک لگا کر آ گیا تھا۔ نگاہوں کے سامنے کھڑی بائک دھندلا سی گئی تھی اور جب نمکین پانی بہہ گیا تو منظر دوبارہ شفاف ہوتا اسے ماضی میں دھکیل گیا تھا۔ ارے میں بہت خوش ہوں، مجھے یقین نہیں آ رہا تم میری بابی بن جاؤ گی اور پھر ہم ساتھ رہیں گے۔ مہم نے اس کے گول گول گھومتے ہوئے خوشی سے کہا تھا۔ وہ بہت ہی خوش تھی، اسے ہمیشہ سے یہی چاہا تھا اور پھر اس کی خواہش پوری ہونے جا رہی تھی۔ وہ بہت خوش تھی، ملائکہ کے لیے اور علی کے لیے۔ جب سے اوپر آئی تھی وہ ملائکہ کو چھوڑ نہیں رہی تھی اور اب تو ملائکہ سچ میں ہی تنگ آ گئے تھی۔ 2 منٹ بھی اسے بیٹھنے نہیں دے رہی تھی۔ اچھا اب بس کرو نا مہا، مجھے چکر آ رہی ہیں اب، ملائکہ نے تھوڑی سختی سے کہتے ساتھ ہی بیڈ پر بیٹھی تھی۔ یار ملائکہ، میں سوچ رہی ہوں کہ منگل والے دن لالا کی جنم دن بھی ہے تو کیوں نہ تم دونوں ہی منگنی تب بھی کر لی جائے۔ دوبارہ اس کے ساتھ ہی بیڈ پر بیٹھتی وہ رازدارانہ انداز میں بولتے۔ ملائکہ نے چونک کر اس کو دیکھا، اسے کچھ اور یاد آ گیا۔ اس کے خوبصورت چہرے پر سایہ سا گزرا تھا۔ وہ اب غور سے مہا کو دیکھنے لگے تھے۔ ملال ابھی سے ہو گیا تھا، شہر کب جائیں گے؟ خشک پڑتے ہونٹ ترک کرتے اس نے سرسری سے پوچھا تھا، البتہ دل کی دھڑکنیں کانوں میں گونجنے لگے تھے۔ اتوار والے دن چلتے ہیں، آج جمعرات ہے تو اتوار ہی صحیح رہے گا، مگر یاد رکھنا ایک ہی دن میں لینا ہوگا جو بھی چاہیے، اس لیے آج ہی گھر جا کر سوچو، بلکہ ایسا کرو لسٹ بنا لینا، یہ صحیح رہے گا۔ سوچتے ہوئے انداز میں کہتے آہر میں مفت کا مشورہ بھی دے دیا تھا۔ اتوار کو؟ خود سے بڑبڑاتے وہ سوچ میں پڑ گئے تھے۔ ہاں اچھا تم یہیں پر رکو، میں کھانے کے لیے کچھ لاتی ہوں، ماہم نے اپنی طبیعت کے باعث کہا تھا، ورنہ ملائکہ نے خود بھی کہا سکتی تھی، اور بنا اس کی سنے ہوئے چپل پہنے بیڈ کو بھاگی تھی۔ دوپٹہ بیڈ سے نیچے لٹکتا زمین کو سلامتی پیش کر رہا تھا۔ منگنی سے پہلے کچھ نہیں ہو سکتا، میں علی سائیں کو کھو نہیں سکتی،
انہیں پتا چلا تو سب برباد ہو جائے گا، مگر فرحات کو سمجھانا ہوگا۔ وہ اس سے بربرائی تھی، رنگ زرد ہو گیا تھا۔ ماضی گلزار ہل چھوٹی حویلی میں اپنے کمرے سے منسلک اسٹڈی میں بیٹھا کسی گہری سوچ میں گم تھا۔ اس کے سامنے ٹیبل پر ایک سیاہ کور والی ڈائری پڑی تھی جس کے درمیان میں ایک پین رکھا ہوا تھا۔ شاید انہیں یقین نہیں تھا کہ یقیناً اس نے ابھی لکھ کر ہی رکھی تھی، اور شاید جو لکھا تھا وہ کچھ اچھا نہیں تھا۔ اس کے چہرے پر رکھ کر کئی تاثرات تھے۔ مجھے دلاور کو بتا دینا چاہیے، ورنہ یہ نہ دوستی سے سب دوستوں کا یقین اٹھ جائے گا۔ وہ اس سے بڑبڑاتا، آنکھیں ہونس باندھتی۔ کتنا اچھا ہوتا اگر فریب ہی رہتا، یہ کبھی سچ نہ ہوتا۔ اگر ہوتا تو مجھے لا علم ہی رکھا جاتا۔ میں جان اور مان گیا ہوں اگائی جیسا کوئی اور عذاب نہیں ہوگا۔ اگائی سے سب سے بڑا اور خوفناک عذاب ہے۔ وہ دوبارہ ڈائری کو کھول کر اس پر لکھا تھا، اور ایک جوان اور مضبوط مرد بہت ہی کمزور سا لگ رہا تھا۔ مجھے تو اب خود ڈر لگ رہا ہے کہ ان دلاور مجھے سمجھے ہی نہ، اور اگر سمجھ لے تو کہیں غلط ہی نہ سمجھ لے، مگر مجھے یہ کرنا ہی ہوگا۔ وارڈ بھائی سے دوست نے کیا ہے، کہیں وہ ہر جائی سے دوست کو دشمن ہی نہ مان لے۔ مجھے خوف ہے کہ میں اسے کہ مصیبت سے بچانے کے چکر میں خود مصیبت میں گرفتار ہو جاؤں اور وہ مجھے ہی دشمن نہ مان لے۔ یہ آخری الفاظ لکھتے اسے ڈائری سے پین نکال کر سر پر رکھ دیا تھا اور ڈائری کو بھی لاکر میں رکھ دیا تھا، اور خود کمرے سے باہر نکل آیا تھا جب اچانک ہی کہیں سے زمان بھاگتا ہوا اس کے پاس آیا تھا اور رک گیا تھا۔ بابا صحیح، آج ہم نے اپنا کام جلدی ختم کر لیا، ہمیں لال حویلی سے لے کر چلے۔ زمان نے آتے اپنا مدعا بیان کیا تھا، مگر مسترد ہو گیا۔ نہیں زمان، آج سے آپ لال حویلی نہیں جائیں گے، اور نہ ہی بڑی حویلی۔ اس نے شفقت سے سر پر ہاتھ لگا کہا تھا، مگر لہجہ اتنا ہی سہا تھا۔ مگر بابا صاحب کیوں؟ وہ کافی حیران ہوا تھا۔ کل تک تو سب صحیح تھا، اب یہ کیسے، کیوں؟ بس وہ ہم بعد میں آپ کو بتائیں گے، ابھی ہم بڑی حویلی جا رہے ہیں۔ اس نے کسی طرح سے زمان کو بہلانا چاہتا، اس کی بنا سنے وہ شرافت تھان سے گاڑی نکالنے کا بول کر باہر نکلے تھے۔ بڑی حویلی، وہ دھیرے سے بڑبڑایا تھا۔ لاکھ چاہنے کے باوجود بھی وہ یارم کی سوچوں یادوں سے خود کو محفوظ نہیں رکھ پائی تھی۔ وہ بہت جلد اور بہت ہی بری طرح سے اس کے حواسوں پر سوار ہوا تھا۔ وہ 100 دفعہ خود کو یاد دلاتی کہ وہ یارم کو نہیں سوچے گی، اور پھر اگلے ہی لمحے وہ اسے یادوں کے حصار میں قید ہو جاتی، اور اب وہ خاندان، روایات، یارم کے ساتھ ساتھ خود سے خوف کھانے لگی تھی۔ دل تھا تو اس کے کنٹرول میں، مگر وہ بری طرح سے دل کے کنٹرول میں ہو گئے تھے، اور اب اسے یاد کرنا پڑتا تھا کہ وہ کدھر ہے اور کیا کر رہی ہے اور کیوں کر رہی ہے۔ وہ بیٹھے بیٹھے کسی اور ہی دنیا میں چلی جاتی تھی، اور کسی کا مان، کسی کا یقین نہیں توڑنا چاہتی تھی جیسے احلاف نے توڑا تھا۔ مگر کہیں نہ کہیں وہ جان گئی تھی، مان یا اس کے دل میں سے کسی ایک کو ٹوٹنا تھا۔ وہ خود کو تکلیف نہیں دے سکتی تھی، اور کسی اپنے کے درد کی وجہ بننے کے سخت بھی نہیں تھے۔ کل ایک آخری دفعہ وہ یارم سے ملنا چاہتی تھی، اسے پوری بات صحیح سے کرنا چاہتی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ آخر ماضی میں ایسا کیا ہوا تھا کہ وہ سب الگ ہو گئے تھے، مگر جو بھی ہوا وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی خوشیاں ماضی کسی غلطی کی وجہ سے برباد ہو جائیں، اور وہ برباد ہو جائیں۔ وہ ایک ایسی لڑکی تھی جسے اپنی ذات سے بے تحاشا محبت تھی۔ وہ خود کو یا کسی اور دوسرے کو برباد نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ غرور نہیں کرتی تھی خود پر، بس وہ اپنی ذات سے عشق کرتی تھی۔ وہ اپنی فیملی سے بھی، جن میں سے ایک فرد الاف انہیں چھوڑ گئی تھی، نہ خاندان کی عزت کا سوچا، نہ ماں باپ کی عزت کا، نہ اپنی زندگی کا، اور وجہ صرف محبت تھی۔ اسے بھی محبت نے کہیں کا نہیں چھوڑا تھا، اور دنیا نہیں چاہتی تھی کہ وہ بھی محبت میں محبتوں کو بہلا دے یا پھر وہ اسے بہلا دیں۔ وہ جانتی تھی الاف کے جانے کے بعد سب کیسے ٹوٹ گئے۔ سال گزر گیا تھا، مگر زخم تھے کہ پہلے سے ہڑے ہو گئے تھے۔ نہ جانے وہ وقت کدھر، کب اور کیسے آتا جو ہر زخم پر دیتا ہے۔ اس نے یہ صرف پڑھا ہی تھا، حقیقت میں تو اس نے ایسی کتابی حقیقت کہیں نہیں دیکھی تھی۔ ٹرن ٹرن ٹرن، موبائل کی چنگاتی آواز اسے جیسے ہوش میں لائی تھی۔ چونکہ اس نے پہلے سے اپنے ہاتھ میں ٹھنڈی کافی کے مانگ کو دیتے گہرا سانس لیا تھا، اور پھر اندر کمرے کی طرف بڑھی، مگر کافی سائڈ ٹیبل پر رکھتے اس نے موبائل کی طرف دیکھا تھا، جہاں پر کوئی ان نون نمبر شو ہو رہا تھا۔ بالوں میں سے پن نکالتے اس نے سائڈ پر رکھی تھی، اور پل میں بال پوری طرح سے کمر پر بکھر گئے تھے۔ ایک کوفت پر نظر موبائل پر اسکرین پر ڈالتے وہ پیر پر گرنے کے انداز میں لیٹے تھے۔ موبائل ابھی بج جا تھا، مگر وہ خود سے وعدہ کرنے کے باوجود بھی ایک بار پھر یارم کو سوچنے لگے تھے۔ فرحات اپنے کمرے میں بیٹھا سگریٹ پر سگریٹ پیے جا رہا تھا، مگر سکون تھا کہ اب مل نہیں رہا تھا۔ حویلی کے سخت روایتوں کے باوجود اس کی تقریباً ہر رات ہی رنگین گزرتی تھی، مگر پچھلے کچھ دنوں سے اس کا دل کہیں بھی نہیں لگ رہا تھا۔ وجہ ماہم ہیل تھی۔ وہ 5 سال بعد کینیڈا سے لوٹا تھا۔ ویسے اس کا تو کوئی خاص رشتہ نہیں تھا بڑی حویلی کے لوگوں سے، وہ بھی بس ویسے ہی ایک بار کافی رات ہو جانے کی وجہ سے ملائکہ کو لینے چلا گیا تھا ڈرائیور کے ساتھ۔ رات کافی ہو گئی تھی، اسی وجہ سے صرف ملازموں کے ساتھ واپس نہیں آ سکتے تھے، اور وہاں ہی اس نے پہلی بار ماہم کو دیکھا تھا۔
اس کو دیکھنے کے بعد اس کا دل کسی اور کو نہیں مان رہا تھا۔ وہ خوبصورت معصوم لڑکی اس کے حواس پر سوار ہو گئی تھی۔ وہ صرف وقتی جذبہ سمجھ رہا تھا، زیادہ نہیں۔ وہ تو بس اسے ایک رات کے لیے چاہتا تھا۔ اسی سلسلے میں اس نے ملائکہ سے بات کی۔ ملائکہ کچھ خاص تو ماہم کو پسند نہیں کرتی تھی، وہ بھی بس امیر علی کی وجہ سے اس کے آگے پیچھے رہتے تھے، مگر وہ دونوں ایک لڑکیاں تھیں۔ وہ جان بوجھ کر ماہم کے لیے اتنا برا نہیں سوچ سکتی تھی۔ پہلے تو ملائکہ نے کافی شور کیا، اسے وارن کیا، مگر سب رائے گان کیا۔ اپنی محبت، اپنے عشق میر علی سے دستبرداری اس کے لیے مشکل کے بجائے ناممکن تھی۔ وہ اس کی طاقت کے ساتھ ساتھ بہت بڑی کمزور بھی بن چکا تھا، اور وہ یہاں پر مجبور سی خود غرض ہو گئی تھی۔ وہ مان یہ تھی ماہم کو افراد کے حوالے کرنے کے لیے۔ اندر سے وہ شرمندہ کے ساتھ ساتھ خوفزدہ بھی تھی۔ وہ جانتی تھی ماہم میر علی اور یارم کے لیے کیا تھی۔ اگر ان میں سے کسی کو پتہ چلتا تو وہ علی کو تو کھو دے گی، ساتھ ساتھ اس کا جو حال وہ شاید وہ کافی بے حال ہو۔ مگر فرحات نے اسے ہر حال سے مطمئن کر دیا تھا، زیادہ نہ صحیح مگر وہ کچھ مطمئن ہو گئی تھی، اور کل وہ ماہم کو لاڑ تھی فرحات کے پاس۔ کل وہ دونوں شہر جا رہی تھی اور وہاں سے ہی فرحات نے ماہم کو اٹھوا دینا تھا۔ فرحات ہوش تھا، بہت ہوش تھا۔ اس کے خواہش اس کے ملنے والے تھے، اس کے لیے یہی کافی تھا، اور وہ اب پل پل گن کر گزارا تھا۔ مگر اسے لگ رہا تھا کہ اس کے حصے میں انتظار ایک رات نہیں، ایک صدی لکھ دی گئی ہے، جو گزرنے نہیں گزرے تھے۔ مگر وہ یہ صدی بھی گزار رہا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا اس کا پہل کافی خوبصورت تھا جو اس کو ملنے والا تھا، کیونکہ اس کا پھل کافی خوبصورت تھا جس کو ملنے جا رہا تھا۔ بس ایک یہی سوچ سوچ کر وہ کچھ مطمئن ہو رہا تھا۔ رات گزر رہی تھی، ایک اور صبح کو ہونے کو تیار۔ نہ جانے وہ روشن صبح کس کس کی زندگی تاریخ کرنے کے چاہ میں روشن ہو رہے تھے۔ سوری، وہ بہت دھیرے سے بڑبڑایا تھا، مگر ساتھ لیٹی ہوریا بخوبی سن سکی تھی، مگر خاموش رہتی۔ آنکھوں سے آنسو کو بہنے سے روکا نہیں تھا، وہ بنا آواز کے رو رہے تھے۔ ان دونوں نے کھانا ساتھ ہی کھایا تھا۔ اماں بہت جلدی سو جاتی تھی تو وہ اس کے آتے ہی مل کر سو گئے تھے۔ اس کے بعد دونوں نے کھانا کھایا۔ اب دونوں ہی لیٹے ہوئے تھے۔ ہوریا نے کافی کوشش کی کہ اس کے ساتھ نہ سوئے، مگر زمان کی ضد کے آگے اسے ماننا ہی پڑا۔ وہ دونوں کافی دیر سے لیٹے ہوئے تھے اور دونوں ہی خاموش تھے۔ زمان چت لیٹا چھت کو گورا تھا، جبکہ ہوریا اس کی جانب پشت کی لیٹی ہوئی تھی، جبکہ زمان کی باریک گمبھیر آواز خاموش کمرے میں گونجی تھی، مگر بولی کچھ نہیں تھی۔ آنسوں میں شدت آئی تھی۔ ہلکا سا مڑتے زمان اس کو دیکھا تھا، کمفرٹر کاندھے پر لیے، میرون لمبے بال پشت پر بیڈ پر بکھرے تھے۔ وہ محسوس کرتا تھا کہ وہ رو رہی تھی، اب سے نہیں، وہ کب سے جانتا تھا کہ وہ رو رہی ہے، مگر وہ کچھ بھی نہیں کر سکا۔ رلانے والا وہ تھا، چپ بھی کروانا چاہتا تھا، مگر ہمت نہیں ہو سکی۔ جانا، اس نے دوبارہ پکارا تھا، مگر وہ بالکل بھی نہیں ہلے تھے اور نہ چپ ہوئے تھے۔ تجھے چھوڑیں، وہ دبا دبا گھرائی سی۔ زمان نے اس کے بازو سے پکڑ کر خود کے لیے قریب کیا تھا۔ وہ مچل رہی تھی اس کی گرفت سے نکلنے کے لیے، مگر زمان نے ایک بار اس کی کمر کے گرد باندھے اس کا سر زبردستی اپنے سینے پر رکھا تھا، دوسرا ہاتھ بڑھاتے کمفرٹر دونوں پر صحیح کیا تھا، اور پھر وہ ہاتھ بھی اپنے ہاتھ پر رکھتے گرفت اور صحت کا لیتے۔ پہلے تو ایسے نہیں بھاگتی تھی مجھ سے، وہ دکھی لہجے میں بولا تھا۔ ہاں، تب جانتی نہیں تھی نا، جسے محبت کرتی تھی وہ قابل نہیں تھا میری بے لوث محبت کا۔ ہاتھ کی پوچھ سے گال صاف کرتی وہ بولتے۔ اب اس نے اس کی گرفت سے نکلنے کی کوشش ترک کر دی تھی۔ وہ جانتی تھی وہ اسے نہیں ہرا سکتی تھی۔ کافی عرصے بعد اسے سکون ملا تھا، دل میں ایک تیس سی اٹھی تھی۔ وہ لب پیچ کیا تھا، آنکھوں میں نمی در آئی تھی۔ اب میں قابل محبت ہی نہیں رہا۔ وہ بات ختم کرنا چاہتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ کہہ لیتی، مگر وہ اس سے اب بھی محبت کرتی تھی، مگر جاننے کے باوجود بھی اسے ہوریا کے لفظ تکلیف دیتے تھے۔ تم نے خود ہی کسی قابل نہیں چھوڑا، نہ چاہنے کے باوجود بھی وہ بول گئے تھے۔ بولتے ہوئے اسے بھی تکلیف ہوئی تھی، مگر وہ بے حس بن گئی، چہرہ پوری طرح سے اس کے سینے میں چھایا ہوا تھا۔ معاف نہیں کر سکتی؟ ہاتھ اپنے ہاتھ سے اٹھاتے ہوئے اس کے تھوڑے پر ہاتھ رکھتے اس کا چہرہ اوپر کرتے آس بڑے لہجے میں کہا تھا۔ بےتاب پیاسی نگاہیں اپنا پیاس بجھانے کی کوشش میں تھی، مگر بجھانے کی بجائے بڑھ رہی تھی۔ وہ بھی اسے دیکھنے لگے تھی، دل کی دھڑکنیں منتشر ہوئی تھی۔ وہ یک ٹک بس اسے دیکھی جا رہی تھی، جسے اس نے عشق کیا تھا، جس کا چہرہ دیکھنے کے لیے وہ بے چین رہتی تھی، جس کی چاہ ہر چاہ سے زیادہ ہو گئی تھی۔ آج بھی وہ چاہ اتنی شدت سے اس میں برسی تھی۔ نہیں، پل میں سارا طلسم ٹوٹ رہا تھا، جبھی وہ اسپاٹ لہجے میں بولتی۔ سر دوبارہ اس کے سینے پر رکھ کر آنکھیں موند گئے تھے، اور کئی آنسو بے مول ہوتے ہوئے اس کی شرٹ بھگو رہے تھے۔ وہ اب چپ ہو گیا تھا۔ سکون تھا کہ اس کے پاس تھی، مگر بے چینی بھی بہت تھی۔ وہ بھی آنکھیں موند گیا تھا۔ تکلیف میں وہ بھی تھا، مگر یہ تکلیف اس نے خود اپنے اور ہوریا کے لیے چنی تھی۔ ڈیرے پر ایک کونے میں رکھی چارپائی پر بیٹھے وہ بابا دبیا کو کاف کرے جا رہا تھا، مگر وہ تھی کہ اٹھا نہیں رہی تھی۔ یام نے ایک نظر سے دیتے ناسمجھی سے پوچھا تھا، وہی جس کی طرف آج کا چکر بہت لگ رہی ہے، اور تم جانتی ہو
बाबा साईं को अगर पता चला तो एक गहरा कश लेते, पहले उसकी बात का जवाब देते, आखिर में सवाल दागा था, आखिर में लहजा खुद बखुद ही स्पॉट थर्ड हो गया था। सामने सामने काम करते किसानों को देखते हनकोरा बड़ा था। वो मंग है मेरी और मैं उससे शादी करना चाहता हूँ। आपके वो भी स्पॉट लहजे में बोला था। वो जानता था कि दीनू ने उसे सब बता दिया हुआ है, इसलिए ज्यादा शौक नहीं हुआ था। मैं जानता हूँ ये, मगर शायद तुम ये नहीं जानते कि वो तुम्हारी मंग है, नहीं थी, और थी था माजी होता है, उसका हाल से कोई भी लेना देना नहीं था। आरी कश लेते बचा सिगरेट नीचे फेंकते पाँव से मिसला था। बोलते हुए लहजा होंठ सर्द और स्पार था। राम चौंक उसकी तरफ मुड़ा था। माजी का ही लेना देना होता है साहब, वो मेरा माजी थी और हाल और मुस्तकबिल भी वही होगी, और मैं इतना बेगैरत नहीं हूँ कि अपनी मांग को किसी दूसरे के लिए छोड़ दो। बिल्कुल। उसके सामने खड़े होते उसकी बुरी आंखों में अपनी सियाह आंखें गाड़ते हुए वो गुस्से व जुनूनियत से बोला था। मांग, इज्जत, गैरत की बात अब कहीं दूर ही रह गई थी। अब उसकी मोहब्बत उसका जुनून बन गई थी। अब उसे अपना आप अधूरा लगता था दिबिया हिल के बगैर। अब उसकी चाह गैरत से कहीं आगे बढ़ गए थे। अब उसकी चाह रगों में खून की मानद सी हो गए थे। अब बात इश्क की थी और वो उसके बगैर रह नहीं सकता था। मगर वो जान कहता वो सिर्फ जिंदा ही रह जाता, वो कभी जी ना सकता। उसका काना थपथपाते उससे हनकोरा बढ़ता। मांग, वो इलाफ हिल मेरी भी थी, मेरी इज्जत, और मैंने अपनी मांगों को किसी दूसरे की बीवी बनते देखा है, तो मतलब मैं बेगैरत हुआ? नजर सामने खेत की तरफ मोड़ते हुए स्पार लहजे में बोलता और चेहरे के तासा कुछ और सत हुए थे। और फिर वो अचानक चौंका याम की तरफ मुड़ा, जैसे उसे कुछ याद आया था। याम जिसने मुंह खोला ही था कुछ कहने को, मगर जब कुछ समझ नहीं आया तो चुप हो गया और आगे बढ़ा था, मगर फिर उसे रोकना पड़ा। बात सिर्फ इज्जत की है या बात मोहब्बत तक जा पहुंची है? आली ने नजरें उसकी पूछ पर जमाए हुए कहा था। ये पूछते वो डरा भी था। वो जानता था हशमत हिल कभी इस रिश्ते के लिए नहीं मान सकते, और वो नहीं चाहता था कि जाम किसी की अधूरी मोहब्बत में पड़े। बढ़ते कदम रुके थे, रुकना पड़ा था। दिल की धड़कनें रुकती फिर तेज हुई थी। स्याह रंग आंखों के सामने दिव्या का खूबसूरत सरापा घूम गया था। होंठ मुस्कुराहट में डले थे। वह वापस मुड़ा था मीर आली की तरफ। वो उसे देख रहा था जो आपके मुंतजिर में मुझे अच्छी लगी है। नरम लहजे में कहते वह रुका नहीं था। गागस आंखों पर लगाते नूर हान को चलने का इशारा करते वो निकल गया था। उसने जवाब दिया था, मगर आली समझ नहीं पाया था पसंद सिर्फ पसंद तक ही महदूद थी या वो दूर जाते शाम को देख रहा था जो अब गाड़ी में बैठ गया था। और फिर आगे पीछे कई गाड़ियां निकली थी, मगर वो इधर ही खड़ा किसी गहरी सोच में गुम हो गया था। बात हवा के पास उड़े हुए और बिखर रहे थे। चादर कंधे से होती हुई नीचे लग रही थी, मगर वो कहीं और ही था। बेबी पिंक नफीसा फ्रॉक पहने, बालों की चुटियां बनाए वो हशमत हिल के सीने पर लगी बातें करती। वो भी उसके साथ मिले उसे पुरानी बातों के बारे में बताते रहते, और सबसे ज्यादा जिक्र दलावर हिल गुलजार हिल के खानदान का होता था। जिक्र कभी अच्छे या काबिल कबूल लफ्जों में नहीं होता था, बल्कि वह ऐसी ऐसी बात उसे बताते कि अब तो माहम को इन दोनों के खानदान से एक अजीब सी सख्त नफरत हो गई थी। हशमत हिल जानते थे वो साइल हिल की मांग थी, और मांग उनके यहाँ बीवी की तरह होती थी, इज्जत होती थी, मगर वो मर कभी उसे दलावर हिल के खानदान में नहीं दे सकते थे। वो तो कुछ और ही सोचे बैठे थे। अपनी बेटे को पहले ही उनके खिलाफ कर थे और वो काफी कामयाबी हो गए थे। अब भी वो उसे ने उन्हीं के बारे में बता रहे थे जब नॉक करती मलाइका कमरे में आए। अस्सलाम वालेकुम बड़े साईं। उसने दोनों के सामने सोफे बैठते धीमी आवाज में सलाम किया था। वालेकुम सलाम। दोनों ने एक साथ ही जवाब दिया था। माहम। आप ठीक होकर बैठ गई थी, जबकि हशमत हिल अब माहम की तरफ मतवजह थे। बड़े साईं, वो हमने शहर जाना था। हालत तरा करती वो अटक अटक कर बोली थी। हथेलियां पसीने से तर हो रही थी। शहर? मगर क्यों? नूर जान या दीनों को बेच दो, जो मंगवाना है। एक नजर माहम को देते वो सख्त आवाज में बोलते। बाबा साईं, हमने भी जाना है, और मलाइका ने मंगनी की रस्म के लिए भी शॉपिंग करनी है, और फिर लाला की बर्थडे भी है ना, उसके लिए भी। माहम ने मलाइका को तसल्ली का इशारा करते खुद बोलते। उन्होंने जाना तो कल था, मगर जा आज रहे थे। माहम की तरफ देते उन्होंने हनकोरा बढ़ता। वो किसी गहरी सोच में पड़ गए थे, और फिर वो मुस्कुरा उठे थे, एक पूर्ण इसरार सी मुस्कुराहट। चलो ठीक है, चलो जाना, और हाँ चले जाना, और हाँ जाकर नूर खान को मेरी तरफ भेजो, इसी के साथ जाना तुम लोगों ने। उनने कुछ सोचते हुए कहा था। वो दोनों ही उठ गई थी और बाहर निकल गए थे। हशमत हिल को मनाना हमेशा मुश्किल ही होता था, इसलिए वो खुश हो गई थी। ज्यादा पापड़ बेले नहीं पड़े थे। तुम्हारी बर्बादी शुरू होने वाली है दलावर हिल, बहुत मोहलत दे दिया। अब देखना तुम हशमत हिल का कहर कैसे टूट कर तुम पर पड़ता है। मुझू को ताव देते वह गुस्से बड़बड़ाए थे। हा हा हा, और फिर बारी पुरस्कार कहकर पूरे कमरे में गूंजा था। दिव्या बेटा, तुम खाना क्यों नहीं खा रही हो? क्या बात है दिव्या, कोई परेशानी है? प्लेट पीछे खिसखिसाते साहिल ने फिर कमंदे से पूछा था। वो अब अक्सर उसे यूं ही खोया खोया पाता था। नहीं,
ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں ٹھیک ہوں۔ آپ کے وہ کھانا کھانے لگی تھی، وہ ایسے ہی کسی کو پریشان نہیں کرنا چاہتے تھے۔ کل دیبیا کو دیکھنے کچھ لوگ آ رہے ہیں، تیاری سب اچھی رکھنا، اور دیبیا بیٹا تم بھی تیار ہو جانا، بات تو پکی ہے، بس وہ رسم پوری کرنے آ رہے ہیں۔ دلاور ہی نے ناپکن سے منہ ہاتھ صاف کرتے ہوئے دو ٹوک انداز میں کہا تھا، بلکہ دیبیا کے سر پر پمپ ہو رہا تھا، مگر جب ضبط نہیں کر پائے تو یکدم کرسی سے اٹھتے ہوئے کمرے کی طرف بھاگے تھے۔ کیا ہوا اسے؟ سائل نے پریشانی سے سندس بیگم کو دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ پریشان تو وہ بھی ہو گئی تھی، اور دادی سائیں اور دلاور ہی بھی، وہ سب بھی جانتے تھے کہ جو بات اسے پسند نہ ہو وہ کسی کے پریشر میں بھی نہیں آتی تھی، اپنی پسند کے مطابق چلنے والی تھی۔ اب اچانک اس کی خاموشی ان میں سے کسی کو ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ کچھ نہیں، لڑکی ہے، شرما گئی ہے، میں دیکھتی ہوں، آپ سب کھانا کھائیں۔ سندس بیگم نے جبرا مسکرا کر کہا تھا، اور ساتھ ہی کھڑی ہو گئی تھی۔ ان کے ساتھ ساتھ کوئی بھی ان کی بات سے مطمئن نہیں ہوا تھا۔ بار بار وہ حشمت ہیل کے کمرے کی طرف دیکھتی تھی۔ نورحان کم سے کمرے میں گیا ہوا تھا، مگر اب وہاں پر کوئی نہیں تھا۔ اب وہ تھک گئی تھی انتظار کرتے کرتے، تب بھی جھنجھلاتی ہوئی ساتھ صوفے پر بیٹھ گئی تھی، پر ساتھ ہی نیچے ماربل کے فرش پر رکھا تھا۔ پوری حویلی کو سجایا جا رہا تھا، ہر طرف گہما گہمی تھی۔ کل میر علی اور ملائکہ کی منگنی کی رسم کرنی تھی، بڑی حویلی کے بڑے بیٹے کی منگنی تھی، ہر چیز پرفیکٹ ہونی تھی۔ گرمی میں کب سے نورحان کا انتظار کرتی تھی، اوپر سے ملائکہ بھی اس کے ساتھ نہیں جا رہی تھی۔ جا تو دونوں ساتھ ہی رہی تھی، مگر وہ الگ اپنی حویلی کے گھر میں جا رہی تھی، کیونکہ اس کے ساتھ فرحاد بھی تھا، اور بقول حشمت ہیل ماہم کسی غیر مرد کے ساتھ یوں اس کے گھر میں نہیں بیٹھ سکتے تھے۔ اب ماہم نے نورحان کے ساتھ اور ملائکہ نے اپنی حویلی گاڑیوں اور ملازموں کے ساتھ جانا تھا۔ فرحاد اسی کے ساتھ ہی جا رہا تھا، اور فرحاد اور اس کے ملازم پہنچ آئے تھے، وہ بھی انتظار میں تھے، اور ماہم بھی۔ ملائکہ صبح کی آئی ہوئی تھی اور اب اوپر تیار ہو رہے تھے۔ ملائکہ، اس نے قدرے اونچی آواز میں ملائکہ کو پکارا، جو نہ جانے اوپر کیا کر رہے تھے۔ صبر، تجھے کسی کا لحاظ نہیں ہے؟ مورے، جو دوسری طرف بیٹھی تسبیح پڑھ رہے تھے، اس کی اونچی آواز سنتے غصے سے بولتے۔ ماہم گڑبڑا سی گئی تھی، اسے تو پتہ ہی نہیں تھا ہلٹر کے جانشین ادھر ہی تھے۔ اسے دانتوں تلے زبان دبائی کہ ایک ذرا چونچڑا کرنے کی غلطی نہیں تھی۔ السلام علیکم، اس سے پہلے کہ مورے سچ میں چپل اٹھاتی، میر علی کی باری گھمیر آواز گونجی تھی۔ وعلیکم السلام۔ دونوں نے ہی ساتھ میں جواب دیا تھا۔ کیا ہوا، تم کہیں جا رہی ہو؟ میر علی نے اس کے ساتھ ہی صبح بیٹھتے ہوئے پوچھا تھا۔ کاندھے سے چادر اتار کر سر پر رکھ دی تھے۔ ماہم ایک واحد تھی جسے بات کرتے اس کا لہجہ نرم ہو جاتا تھا۔ جی لالا، وہ شہر جا رہی ہیں، کچھ چیزیں چاہیے تھی، ماہم نے مسکرا کر جواب دیا تھا۔ شہر؟ مگر کس کے ساتھ؟ اس کی تیوری چڑھ تھی۔ لالا، وہ بابا ہم سے پوچھا تھا، انہوں نے کہا کہ نورحان ہمارے ساتھ چلا جائے گا۔ ماہم نے گڑبڑا کر جواب دیا تھا، کہیں اس کا جانا منع ہی نہ ہو جائے۔ تم اکیلی جا رہی ہو؟ وہ اب بھی مطمئن نہیں ہوتا۔ نہیں لالا، ملائکہ بھی جا رہی ہے، مگر وہ دوسری گاڑی میں۔ ملائکہ کدھر ہے وہ؟ علی چونکا تھا۔ السلام علیکم، اسی وقت ملائکہ پہنچی تھی۔ اسے سر کو جنبش دیتے ہوئے جواب دیا تھا، ایک بھرپور نظر اس پر ڈالتی کچھ مطمئن ہوا تھا۔ وہ دھیرے سے آتی ہوئی صوفے پر بیٹھ گئے تھے، مگر وہ ایک دم بولا تھا جیسے اسے کچھ یاد آیا تھا۔ آگے راستے میں تو کام ہو رہا ہے، گاڑیاں کدھر سے گزریں گے؟ بابا سائیں کو نہیں پتا، ماتھے پر کئی بال پر تھے۔ ان دونوں نے معصوم شکلیں بناتے ایک دوسرے کو دیکھا تھا۔ چھوٹے سائیں، بڑے سائیں نے کہا ہے کہ دلاور ہی کے علاقے کی طرف سے جو راستہ جاتا ہے نا، ادھر سے لے جاؤ۔ یکدم ہی کہیں سے نازل ہوتے نورحان نے محتم سے انداز میں کہا تھا۔ ماہم، ملائکہ تو بچپن سے اسے دیکھتی آ رہی تھی، مگر پھر بھی اسے ہر بار دیکھتے ڈر سا لگتا تھا۔ وہ صحیح پٹھان لگتا تھا، صحت پٹھان۔ وہ دوبارہ چونکا تھا، نہ سمجھی حیرت، اور پھر حیرت ہوئی تھی اسے۔ دلاور ہیل، وہ بڑبڑایا تھا، ایسا پہلے تو کبھی نہیں ہوا تھا۔ ہاں، راستہ بند ہونے کا مسئلہ بھی تو پہلے نہیں ہوا تھا۔ ٹھیک ہے، مگر دھیان رکھنا، وہاں پر مسئلہ ہو سکتا ہے، ہوش میں رہنا، اور واپس سیدھا راستے سے آنا، میں تب تک راستہ کھلواتا ہوں۔ اب کے وہ سخت عوام میں نورحان سے بولا تھا۔ ہاں، نورحان ڈرانا تھا، مگر میر علی تو اب ڈرنے سے رہا۔ جی سائیں، وہ ابھی نیچے دیتے ہوئے بولا تھا، نہ جانے کیا گر گیا تھا نیچے، آواز بھی اس کی طرف خوفناک سے تھے۔ ٹھیک ہے، جو اب شام سے پہلے آ جانا، آپ کے وہ ماہم اور ملائکہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولا تھا، اور آگے ہوتے ہوئے ماہم کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ ملائکہ اور وہ دونوں اٹھ گئے تھے، اونچی آواز میں سلام کرتے دونوں باہر نکلے تھی۔ ان کے پیچھے نورحان بھی چلا گیا تھا، وہ اب بھی نیچے ہی دیکھ رہا تھا، پتہ نہیں گردن نہیں اکڑتی تھی شاید اس کی۔ سامنے ہی فرات گاڑی کے سامنے لگے کھڑا تھا، اس کی نظریں اٹھی تھی اور اٹھی رہ گئے تھے۔ وہ ارد گرد سے بے خبر یکدم بس ماہم کو دیکھ رہا تھا، اس ساتھ ہی دل دھڑکا تھا شدت سے۔ ماہم تو بے خبر سے چل رہی تھی، جبکہ ملائکہ خوف زدہ سی فرحاد کو دیتے ہوئے آگے کا سوچ رہے تھے۔ وضو تر ہو گیا تھا پسینے سے، دل کانوں میں گونج رہا تھا، مگر خوف سے۔ خوفناک بندے،
नूरहान की खौफनाक नजरें खुद पर महसूस करते अफराद गड़बड़ा कर मुड़ा था और कासम खान को घर स्टार्ट करने का इशारा करते वो खुद भी घर में बैठ गया था और फिर नजरें दोबारा इस मासूम मम्मी गुड़िया पर जम गई थी। यार मलाइका, तुम फराद को अकेले जाने दो ना, मेरे साथ चलो ना, मैं अकेली नहीं जाना चाहती, मुझे डर लग रहा है। गाड़ी के करीब पहुंचते माम ने मस्कीन से शक्ल बनाकर कहा था, मलाइका, बाबा जाने का हुक्म था कि मैं फराद के साथ ही जाना है, वरना मैं तुम्हारे साथ ही जाती। और डरो नहीं, हमारी गाड़ी साथ साथ ही होगी ना, और फिर भी हम भी साथ ही होंगे इधर, परेशान ना हो, आप बैठो। मलाइका ने डरते दिल के साथ ही उसे समझाया था। वह मुंह बनाती गाड़ी में बैठ गई थी। उसके बैठते ही नूर खान ने गाड़ी का दरवाजा बंद किया था और खुद ड्राइविंग सीट संभाली थी। फिजा में एक अजीब सा शोर गूंजा था, कई गाड़ियां एक साथ ही स्टार्ट होने की आवाज, और फिर वह 15-20 गाड़ियां आगे धूल उड़ाती हुई भागी जा रही थी। वो सफेद फ्रॉक पहनने, बालों को खुला छोड़े, बिना मेकअप के नदी के किनारे बैठी नदी में पत्थर फेंकते उन पर गुस्सा निकाल रहे थे। गुस्से के साथ साथ वो परेशान भी थी। दुपट्टा कांधे से होता हुआ बाजू से लड़खड़ता हुआ नदी के पानी में गीला हो रहा था। वो सोगवार सी काफी पुरकशिश लग रही थी। आइस पुल आंखों में परेशानी व तकलीफ आ जाती। हवा के बस बालों के बाद साथ ही फ्रॉक भी उड़ रहा था। कल से उसे देखने लोगों ने आना था, मगर वो तो अब यारम के अलावा किसी दूसरे का बारे में सोच भी नहीं सकते थे, या शायद सोचना ही नहीं चाहती थी। सुबह वो काफी देर रोने के बाद बाहर आ गई थी। किसी ने भी कोई उससे बात नहीं सुनी थी। सुंदर बेगम उसे बुलाती रही। साहिल ने बच्ची बात करने की कोशिश की, मगर वो निकल आई थी और अब तब से इधर ही बैठी हुई थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। यारम का नंबर था नहीं और साहिल या घर में किसी को ना करने की कोई ठोस वजह मिल नहीं रहे थे। उफ, वह झंझलाई थी। क्या करूं कि मेरे साथ साथ किसी को भी तकलीफ ना हो। वो खुद से बड़बड़ाई थी। सर उठाकर अब वो आसमान की तरफ देखे थे। या खुदा, कोई करिश्मा कर दे, कल वो लोग ना आए। वो आसमान की तरफ देखते हुए बोलती जब उसे दूर से शोर की आवाज सुनाई देती। हैं, ये कैसा शोर है? वो गीला दुपट्टा उठाती खुद भी उठी थी। वो शोर की सिमत पर थी। उसे दूर काफी गाड़ियां नजर आई थी। वो दुपट्टा सेट करती उसी की सिमत बढ़ी। मास खानजादा वाले केस का क्या हुआ? हुरिया ने सामने बैठे सारम को देखते हुए सवाल किया था। सारम चौंक को उसकी तरफ मुड़ा था। बूढ़ी आंखें लाल हो रही थी। उसने नजरें हुरिया पर टका दी थी। आसमानी रंग की शॉर्ट फ्रॉक पहने, बालों को हाई पोनी में मुकीम किए, हल्के फुल्के मेकअप में वो काफी खूबसूरत लग रहे थे। इतनी के सारम को रोना आ रहा था कि वो क्यों उसका नसीब नहीं थी, क्यों वो किसी और की मलकियत थी। मगर वो सिसक भी ना सका, बल्कि मुस्कुरा दिया। दिल चीख चीख कर रो रहा था अंदर, और वो मुस्कुरा कर रोते दिल के दर्द की तौहीन कर गया था। देख रहा हूँ कुछ हाथ नहीं मिला, वो नजरें चुराते हुए बोला था। वो ये नहीं कह सका था कि उसने कुछ भी ढूंढने की कोशिश की ही नहीं थी, बल्कि उसे हुरिया के सिवा कुछ याद होता तो वो कुछ कर पाता ना। नहीं मिला? लाइक सीरियसली? वो हैरत से बोलती। सॉरी, वो मैं बिजी था, कुछ खास ध्यान नहीं दे सका। सारन ने आपके फाइल देखते हुए कहा था। वो सो देते सिर्फ इतना ही बोलती। उसे कुछ भी बुरा लगा था सारन के लिए। वो जानती थी वो तकलीफ में था, वरना ऐसे तो कभी हो नहीं सकता था कि वो एक केस पर इतना टाइम लगाए, मगर वो कुछ कर नहीं सकते थे। छोटे सरकार, गुलहान भागकर आता हुआ ऊंची आवाज में बोला था। सांस फूला हुआ था, हाथ में पकड़ी गन पर गिरफ्त मजबूत हो गई थी। साहिल जो कि डेर पर बैठा काम कर रहा था, चौंक को उसकी तरफ देखा। माथे पर कई बाल पड़े थे उसके यूं चलाने पर। गुलहान, क्या हुआ, क्यों चला रही हो? साहिल ही ने बड़ी गंभीर आवाज में पूछा था। छोटे सरकार, वो उसने एक दफा फिर गहरा सांस लिया। सरकार, वो हशमत हिल की गाड़ियां आ गई हैं। उसने एक ही सांस में बात पूरी की थी और फिर से गहरा सांस लेने लगा था। उसके चेहरे पर पूरी तरह से मुस्कुराहट बिखर गई थी। मैं जानता था तुम आओगे, तुम्हारी अमानत मेरे पास है, आज ले जाओ। वो दिल में कहता उठ गया था और दूसरी तरफ से एक बैग उठाता वो आगे बढ़ा था। उसके आगे बढ़ते गुलहान भी हलक तर्क करता हुआ बढ़ा था। गुलहान, क्या हुआ, गाड़ी क्यों रोक दी? माहम ने हैरान होते हुए नूरहान को देखते हुए कहा था, जिसने अचानक ही गाड़ी रोकी थी। इस तरह आगे पीछे सारी ही गाड़ियां रुक गए थे। बीबी जी, मैं देखता हूँ क्या हुआ, वो अपनी करहत खौफनाक आवाज में बोला। बाहर निकला था। हाय, ऐसी खौफनाक आवाज, किसी मासूम को बेहोश करना हो तो बस तुम्हारी आवाज या पूरे का पूरा तुम्हें पेश करने से वो बेहोश हो ही जाए, या फिर हमेशा के लिए सो जाए। वो पीछे दिल पर हाथ रखती खुद से बड़बड़ाए थे। नूरहान न जाने कौन से ऑपरेशन करने शुरू कर दिए थे। उफ, उसे कोफत हुई। घर में एसी चल रहा था, मगर फिर भी बेहद हबस थी। सर जटती वो मोबाइल निकाल कर उसमें मसरूफ हो गए थे। हाँ भाई हाँ, क्या हाल है? साहिल ने नूरहान के कंधे पर हाथ रखते हुए बड़ी मोहब्बत से कहा था, जैसे वो उसकी पहली महबूबा हो और काफी अरसे बाद मुलाकात हुई हो। जी साईं, सब ठीक है। वह झुकता हुआ बोला था। हाय जालम महबूबा अब शर्मा रही है। बस चारों तरफ फूल नहीं बरसे थे, वरना तो पूरा सीन था। तो क्या
तुम्हारा साइन नहीं आया? वो गौर से गाड़ी में झांकते हुए बोला। आगे की गाड़ियां एक फासले पर खड़ी थी जबकि पिछली गाड़ियां काफी करीब थी। अब साहिल हिल के इलाके के अलावा कुछ लोग भी इधर आ गए थे और नूर खान के साथ आए मुलाजिम भी आगे पीछे की गाड़ियां से निकलकर साहिल और नूर खान के करीब खड़े हो गए थे। काफी रश बन गया था। फरहाद भी निकल कर आ गया था, मगर हैर हो माहम की, जिसने एक सरसरी सी मगर कोफत पर भी नजर सर पर डालने के बाद दूसरी नजर नहीं डाले थे। नहीं, सरकार तो नहीं आए। अब वो खौफनाक बंदा करह दिलाजी में बोलता, मगर अब वो मासूम साहिल हिल तो नहीं था जो यहाँ तो बेहोश होता जाता या फिर हमेशा के लिए सो जाता। उसकी करत खौफनाक आवाज इधर भी काम नहीं आती। अच्छा, चलो अगली बार वो साहिल ने आपके स्पॉट लहजे में कहा, ये बैग सही सलामत उस तक पहुंचा देना। उसने हाथ में पकड़े बैग को शीशे से अंदर पैसेंजर सीट पर रखते हुए सरत लहजे में कहा था। हाय, नूर खान जैसा बंदा गड़बड़ा सा गया था। जी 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 सरकार, नूर खान ने इधर उधर सबको देखते हलक तक करते हुए कहा था। साहिल ने मुड़कर एक नजर सबको देखा था और फिर शाने पे न्याजी से चादर एक तरफ कंधे पर डालते चलते वो भीड़ से निकल गया था। गुलहान भी साहिल की तरह उसके पीछे चल रहा था। साहिल हिल के इलाके के लोग भी साहिल के पीछे निकले थे। अब वहां पर हशमत हिल के लोग लाए गए थे, वो भी काफी तादाद में थे। और फिर कुछ कपाल में सब अपनी अपनी गाड़ी में बैठ गए थे। शोर एक बार फिर गूंजा था। गाड़ियां जन से भागी थी। साहिल ने चौंका, फिर हैरत व खौफ से सामने एक तरफ देखा था जहां से दिव्या भागते हुए उसकी तरफ आ रही थी। वो गड़बड़ा सा गया था। अलीफ, उसे भी अभी ही आना था। उसे भी अभी ही आना था। वो अभी परेशानी से सोच रहा था कि ठा कानों की चीरती हुई आवाज गूंजी, इतनी तेज और खौफनाक आवाज के कानों के पर्दे फट जाए। दरख्तों से परिंदों का अलग शोर उठा था। शायद वो भी कानों को चीरती हुई आवाज से डर गए थे। साहिल ही ने साकत हुई नजरों से सामने देखा था। वहां पर गाड़ियां जल रही थी। शायद कोई धमाका हुआ था। पीछे की दो गाड़ियां तो अच्छी खासी जल गए थे। मगर दिव्या कहाँ गई? वो कहीं नजर क्यों नहीं आ रही? चीहरे चलाने की आवाजें, परिंदों की आवाजें, इस खौफनाक शोर से तो बेहतर था वो गाड़ियों का शोर, मगर अब वो नहीं रहा था।